बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपना किचन में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अपना किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं वेजिटेबल मैकरूनी रोल। वेजिटेबल मैकरूनी रोल बनाने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है आइए आपको बताते चलें। गाजर ले लेंगे, बारीक काट लेंगे 1 कप। बंद गोभी ले लेंगे, बारीक काट लेंगे। 1 कप ही शिमला मिर्च है, बारीक काट लेंगे इसको भी। आलू बारीक काट लेंगे 1 कप। तकरीबन ये 1.5 पाव के करीब मुर्गी है, इसको भी बारीक काट लिया हमने। सब्ज़ धनिया लेके बारीक काट लेंगे। सब्ज़ मिर्च भी बारीक काट लेंगे। एल्बो मैक्रोनी ले लेंगे, इसको उबाल लेंगे। रोल पट्टी ले लेंगे 1 पैकेट। पानी उबलने के लिए हमने रख दिया है, इसमें थोड़ा तेल डालेंगे और नमक डालेंगे थोड़ा सा। आधा चम्मच नमक डालेंगे। इसके उबलने का वेट करेंगे। पानी हमारा उबल चुका है, अब इसमें मैक्रोनी डाल देंगे। बिस्मिल्लाह। इसको उबाल कर छान लेंगे। तकरीबन ये 7 से 8 मिनट लगाती है गलने में। मैक्रोनी हमने छान के इसको थोड़ा तेल लगाया है, ये फिर जुड़ती नहीं है आपस में, ये अलग अलग रहेगी। मसाले हमने लिए हैं, 1 चम्मच हमने धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच ये अदरक पाउडर है, ये लहसुन पाउडर है आधा चम्मच ही ये चाइनीज़ नमक है, ये चिली फ्लेक्स है आधा चम्मच, अजवाइन है आधा चम्मच और आधा चम्मच ही काली मिर्च है। तकरीबन आधा चम्मच ही ये नमक लिया है हमने। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बाकी मसाले भी इसी तरह। 2 चम्मच मैदा लिया है हमने, इसमें पानी डाल के इसको मिक्स करके रखते हैं हम। सोया सॉस ले लेंगे 1 चम्मच, 2 चम्मच चिली सॉस ले लेंगे। कढ़ाई में हमने थोड़ा तेल डाला है, अब मुर्गी डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसका कलर चेंज होने तक इसे फ्राई करेंगे। देखें नाज़रीन, कलर इसका चेंज हो चुका है चिकन का। अब इसमें गाजर शामिल करेंगे। गाजर थोड़ी सख्त होती है इसलिए पहले डाल रहे हैं इसको। अब इसमें हम आलू डालेंगे। अब इसमें सभी मसाले डाल देंगे। अच्छी तरह से फ्राई करेंगे इसको भी। चिल्ली सॉस डालेंगे 2 चम्मच। सोया सॉस डालेंगे। तकरीबन 3 चम्मच इसमें हम पानी डालेंगे और हल्की आंच पे इसे गलने के लिए रख देंगे। तकरीबन 3-4 मिनट ही लगेंगे इसको गलते हुए। हल्की आंच करते हैं और इसको रखते हैं ढक्कन। आइए इसे चेक कर लेते हैं। आलू हमारा गल चुका है। अब इसमें शिमला मिर्च और बंद गोभी डालेंगे। बिस्मिल्लाह।
اس کو بھی اچھی طرح مکس کریں گے۔ سبز مرچ ڈالیں گے۔ دھنیا ڈالیں گے۔ دو منٹ کے لیے اسے ہم دم لگائیں گے اب۔ شملہ مرچ کو ہم نے بہت زیادہ گلانا نہیں ہے، تھوڑی کچی پکی رکھیں گے اس کو۔ اب اس میں یہ جو بوائل کر کے رکھی ہوئی تھی ہم نے میکرونی، وہ ڈالیں گے۔ اچھی طرح سے مکس کریں گے اسے بھی۔ دیکھیں ناظرین، فلنگ ہماری تیار ہے۔ اب اس کے ٹھنڈا ہونے کا ویٹ کریں گے۔ رول کو جوڑنے کے لیے ہم نے یہ میدے میں پانی ڈال کے اس کو مکس کر کے اس کی ایک لیوی سی بنا لی ہے۔ اس سے ہم اپنے رول جوڑتے جائیں گے۔ رول پٹی ہم نے الگ کر لی ہے اس طرح سے۔ اب اس کو فل کرتے ہیں۔ اس کو اچھی طرح سے رول کرتے جائیں گے اور سائڈ سے اچھے سے بند کریں گے کہ جو اس کی فلنگ ہے وہ باہر نہ نکلے۔ اس کو اب اچھی طرح سے ادھر رول کر دیں گے۔ تیل ہمارا گرم ہو چکا ہے، اب اسے فرائی کرتے ہیں رول کو ہم۔ دونوں طرف سے اچھی طرح سے اسے گولڈن براؤن کریں گے اور نکالتے جائیں گے۔ یہ دیکھیں کتنا پیارا کلر آ رہا ہے اس پہ۔ آنچ ہم نے تقریباً درمیانی رکھنی ہے، نہ بہت سلو ہو اور نہ بہت تیز ہو۔ یہ دیکھیں بن کے تیار ہو گئے ہیں۔ ماشاءاللہ کتنا پیارا کلر آیا اس کا، دیکھیں۔ اب اسے ڈش آؤٹ کرتے جائیں گے ساتھ ساتھ۔ دیکھیں ناظرین، رول ہمارے تیار ہیں۔ یہ آپ بچوں کو لنچ باکس کے لیے دیں، کوئی مہمان آئیں تو ان کو پیش کریں۔ یہ دیکھیں کتنا پیارا کلر ہے اس کا۔ آج کی ریسیپی آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ فیملی ممبرز اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔